ख़वातीन हज़रात, मैं हुमायूं महबूब प्रोग्राम सितारों की बात हुमायूं को साथ के हवाले से ARY डिजिटल पे आपको खुश आमदीद कहता हूँ। आपकी लाइव कॉल्स होंगी, मुझे सही तारीख़ पैदाइश वक्त पैदाइश मुहैया कीजिएगा ताकि मैं बेहतर से बेहतर अपना तज़किया इल्मी आपको पेश कर सकूँ। बाकी हतमी और कुल्ली ज़ात अल्लाह की है, वो चाहे तो हो, वो चाहे तो कुछ भी ना हो। तो वक्त को ज़ाया किए बग़ैर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कॉलर से बात कराइएगा। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम, फरमाइएगा बीबी। मुझे अपने बारे में पूछना है। आप अपनी तारीख़ पैदाइश और वक्त पैदाइश बताइए। 27 सितंबर 2005। 2005। आप कितने बजे पैदा हुई? 4:15 को सुबह। अच्छा, सुबह में पैदा हुई आप, 4:15 में। और कहाँ पैदा हुई आप? मुल्तान में। मुल्तान में। एक सेकंड दीजिएगा मुझे। अच्छा जी। देखिए खातून, हॉरोस्कोप आपका बहुत अच्छा है, लेकिन ये जो आपका टाइम चल रहा है ना 2021 के बाद से और अब तक जो चला है, ये टाइम थोड़ा सा कन्फ्यूजन, हेल्थ का प्रॉब्लम, ज़हनी टेंशन आपको ज़रूर दे रहा होगा। बाकी करम ये अभी अर्ली एज में आपने एक थोड़ा सा डिस्टर्ब टाइम गुजार लिया, ये भी अल्लाह का करम है। दूसरा, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी इंटेलिजेंट, कम्युनिकेशन में बहुत अच्छी, इस बात के भी कभी इम्कान है बहुक्म अल्लाह के मुल्क से बाहर जाने के इम्कानात। और इस वक्त जो आपका टाइम चल रहा है ख़ास तौर पे 2024 के एंड से, वो अच्छा नहीं चल रहा। वो आपकी हेल्थ को अफेक्ट करेगा, आपके दिमागी मामलात को अफेक्ट करेगा, मुतासिर करेगा, और खामखा का एक फियर, खौफ आपके जहन में रहेगा। आप सुन रही हैं मेरी बात? जी जी। अब आप इसका तोड़ क्या करें? करने वाली तो अल्लाह की ज़ात है। आपने करना ये कि खातून, आज के बाद आप कोशिश करें कि जैसे आज सैटरडे का दिन है, एक मुट्ठी में बाजरा लीजिए, अपने हाथ से परिंदों को डाल दीजिए। ये असर से पहले कर लें तो बेहतर है। और आज अगर आप गुस्ल करें ना, नहाएं, तो आप एक बाल्टी लें पानी की, उसमें 8 ड्रॉप्स नील, जो वाइटनिंग के लिए कपड़ों, सफ़ेद कपड़ों में डालते हैं, नील का 8 बूंदे डाली, सर से पांव तलक अपने भाएं, दिल में पानी पे नहीं, दिल में सूरह नास पढ़ती रहे, और उसके बाद नॉर्मल पानी से गुस्ल कर लें। ये तो मैं आपको एस्ट्रोलॉजिकल रेमेडीज़ दे रहा हूँ। अब आपने पढ़ना क्या है? आपने पढ़ना है अव्वल व आखिर दुरूद इब्राहिमी 3 मरतबा, दरमियान में 100 मरतबा आप पढ़ें इस्तग़फ़ार, मुकम्मल इस्तग़फ़ार, यानी अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़म्बिन व अतूबु इलैह। 100 मरतबा आयत करीमा पढ़ें, ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। और 100 मरतबा पढ़ें आप सुबहान रब्बियल आला व बिहम्दिही सुबहान रब्बियल अज़ीम। ये करें। ब्लैक, ब्लू, ग्रे कलर ये अवॉइड करें फ़िलहाल आप। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ ये मैं ज़रूर कह सकता हूँ कि इसी साल जून के महीने के फर्स्ट वीक से आपकी ज़िंदगी में बेटरमेंट होने लगेगी और ज़िंदगी की कुछ चीज़ों में अच्छाइयाँ आने लगेंगी बहुक्म अल्लाह, मेरे पंजतन पाक के सदक़े। और अल्लाह ताला अपना करम करे। बहुत शुक्रिया खातून। अगर यहाँ लिखने में कोई चीज़ मिस हो गई हो तो थोड़ी देर बाद ये ARY की वेबसाइट पे अपलोड हो जाएगा, वहाँ सुन लीजिएगा। जी, नेक्स्ट कॉलर को थ्रू कीजिएगा। हेलो। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम, फरमाइएगा। जी, 2 मई 1994। 2 मई 1994। और आप कितने बजे पैदा हुई? रात 2 बजे। रात 2 बजे। कहाँ पैदा हुई आप? कराची में। कराची। ये आपका अपना है खातून? जी। अच्छा।
بڑھیا. کچھ معنوں میں اچھا ہے, کچھ معنوں میں تھوڑا سا پرابلمٹک ہے یہ ذائچہ. اور آپ کے ساتھ ہوتا کیا ہے, اللہ کرم تو کرتا ہے لیکن آپ کی چیزیں اس وقت ہوتی ہیں جب اس چیز کا ہونے کا وہ فائدہ نہیں ہوتا جو ہونا چاہیے. خاص طور پہ آپ کی امید و خواہشات. بنیادی طور پہ آپ ایک معتدل مزاج خاتون ہیں, دھیمے سروں کی عورت ہیں آپ, دھیمی ہر چیز میں بہت تھوڑا سا سوچ کے بہت ساری چیزیں کر کے. مگر ہاں ایک بات میں آپ کو کہوں گا, زندگی میں دیکھیں میں یہ دیکھتا ہوں نا, جب سے میں اس کام کو میں نے سمجھا ہے, اللہ کی حکمتیں سمجھ میں آتی ہیں. پیسے کا پرابلم نہیں ہوگا, ہمیشہ آئے گا آپ کے پاس. آپ کو زندگی کا, کچھ لوگ ہوتے ہیں جن کو ارلی ایج میں بہت اچھی زندگی ہوتی, کچھ کی مڈل ایج میں, کچھ کی لیٹ ایج میں ہوتی ہے. تو آپ ان میں سے ہیں جو مڈل اور لیٹ کے درمیان کی جو لائف ہے وہ آپ کی بڑی پرسکون گزرنے کے امکانات ہیں. اب ایک چیز میں یہاں تھوڑا سا پرابلم ہے, اور وہ پرابلم ہے فیملی کا کھانا. آپ سن رہی ہیں میری بات؟ جی جی میں ڈیسنٹ ورڈوں میں بتا رہا ہوں. وہاں تھوڑا سا آپ کو اللہ نہ کرے کوئی پرابلم, الجھن یہاں آ سکتی ہے. مگر اللہ مہربان ہے انشاءاللہ, اور اللہ کرم کرنے والا ہے. وہ چیزیں وقت کے ساتھ ساتھ ریپیئر ہوتی جائیں گی, بہتر ہوتی جائیں گی. اب میں آپ کو ایک کام بتاتا ہوں. آپ نے جو کرنا ہے, آپ نے ابھی میں نے بتایا تھا کسی پہلے کالر کو کہ آج ہفتے کا دن ہے تو تھوڑا سا باجرہ اپنے ہاتھ سے پرندوں کو ڈال دیں. ہر جمعرات کے دن 3 یا 12 عدد کے لیے اللہ کے نام پہ کسی کو دے دیں. اور ایک وظیفہ بتا رہا ہوں آپ کو, اول و آخر درود ابراہیمی 3 مرتبہ, درمیان میں 21 مرتبہ سورہ فاتحہ, 21 مرتبہ سورہ اخلاص, اور 100 مرتبہ کلمہ طیبہ پڑھ لیں. انشاءاللہ آپ کو کسی کے پاس جانے کی ضرورت نہیں ہوگی, اور اللہ تعالیٰ آپ پہ ویسے ہی کرم کر دے گا, فائنینشلی بھی, ہر پوائنٹ آف ویو سے. ویسے تو ہے کرم. اور وہ جو میں نے کہا فیملی کا کھانا. خواتین و حضرات, ایک بریک لیتا ہوں, بریک کے بعد آپ کی مزید کالز لیتا ہوں. ایک دفعہ پھر ہمایوں محبوب آپ کو خوش آمدید کہتا ہے. جی کالر سے بات کرائیے گا. ہلو, السلام علیکم. جی وعلیکم السلام, فرمائیے گا. سر میری ڈیٹ آف برتھ جو ہے 25 اکتوبر 1977 ہے. 25 اکتوبر 19, آپ نے کیا کہا؟ 70. جی 25 اکتوبر 1977. ٹھیک. اور آپ کتنے بجے پیدا ہوئی؟ رات 2:30 بجے اسلام آباد میں. اچھا, ایک چند سیکنڈ رکیے گا. 2:30 بجے اسلام آباد. اچھا جی, خاتون اگر میں یہی آپ کا ہاروسکوپ ہے تو پھر تو آپ کی زندگی کی فیملی لائف کا پورشن انتہائی, جسے کہنا چاہیے, تکلیف دے رہا ہے. آپ مجھ سے متفق ہیں؟ جی جی. مثلا دیکھیں, میں بولتا نہیں ہوں یوزلی, میری کوشش ہوتی ہے میں پازیٹیو وے میں رہوں, مگر آپ کے ہاروسکوپ میں کچھ ایسے یوگ بنے ہوئے جو انسان کی ازدواجی زندگی میں ڈیزاسٹر پیدا ہوتے ہیں, پرابلمز آتی ہیں. اللہ کرے آپ کے ساتھ ایسا نہ ہو. اور ایک چیز بتائیے, بچپن سے لے کے اب تک آپ کو زندگی میں ٹل ٹوڈے تک میں آپ سے یہ پوچھ رہا ہوں کہ آپ کو کبھی کسی, اللہ نہ کرے, یعنی کتا یا کیڑا, یا جیسے کم سے کم آپ سمجھ لیں شہد کی مکھی, زندگی میں آپ کو کاٹا ہے؟ سر ایسا تو کچھ نہیں ہوا, نہیں. ون ٹائم ضرور ہوگا آپ کو. اور آپ کی یہ جو ہاروسکوپ بتا رہا ہے نا, وہ یہ بتا رہا ہے اس کوئی جو آپ کی اسکن ہے نا وہ اوور سینسٹیو ہے. پیٹ آپ کا پرابلم کرتا ہے, سر کا یہ پورشن درد کرے گا آپ کو. انٹیلیجنٹ ہیں, کمیونیکیشن بہت اچھی ہے, اللہ کرم نوازیاں کر دیتا ہے. مگر خاتون جو سب سے بڑا پرابلم ہے وہ پرابلم ہے فیملی لائف کا. اور اللہ تعالیٰ میرے پنجتن پاک کے صدقے آپ پہ کرم کرے, لیکن the time
which is running right now, ये आपके लिए अच्छा नहीं है। मेरी दुआ है अल्लाह करे आपके साथ इसका उलट हो जाए, अच्छा हो जाए। हाँ, एक मुझे होप नज़र आ रही है, वो होप इन दैट सेंस यानी इन मानों में नज़र आ रही है कि इंशाअल्लाह अज़ीज़ जो आप एक थपेड़े आप पे चल रहे हैं ना गर्मी के, उसमें आपके हाथ में एक अच्छा सा हैंड फैन आ जाएगा, और वो आएगा अगर रब का हुक्म हुआ। ये जैसे ही मई ख़त्म होगा, अब मई ख़त्म होने में डेढ़ महीना सवा महीना समझ लें, वहाँ से आपकी लाइफ में एक रिलीफ मिलेगा आपको, और ज़हनी तौर पर आपकी काफ़ी चीज़ों में बेहतरी आ जाएगी। अब ये तो मेरा एनालिसिस है एस्ट्रोलॉजिकल। अब मैं आपको इसकी रेमेडी बताने की कोशिश करता हूँ, उसको फॉलो कीजिएगा। कल इतवार होगा, आप अगर अच्छी क्वांटिटी में दे रही हैं, आधा किलो दे रही हैं, 1 पाव दे रही हैं, तो किसी इंसान को दीजिएगा गुड़। नहीं तो आपने क्या करना है, 100 ग्राम गुड़ लेना है, अपने हाथ से उसको पीस लीजिए, और यह गुड़ को, और ये जो चींटियाँ होती हैं ना दरख्तों के पास या साइडों में चल रही होती हैं, इनका एक अपना सिस्टम है, उनको वो चीनी डाल दीजिएगा, वो गुड़ डाल दीजिएगा, सॉरी। हर मंगल के दिन आपने 9 छोटी छोटी गोश्त वाली हड्डियाँ लेनी है, चिकन की ना हो, बकरा हो, भैंस हो, बैल हो, हलाल जानवर, बट नॉट चिकन। वो आपने अपने जिस्म से लगानी है, और दिल में सूरह नास पढ़नी है, आवारा कुत्तों को डलवा दीजिएगा। तीसरी चीज़, आपने, अल्लाह आपका भला करे, हर हफ्ते के दिन आपने, पीर के दिन आपने या तो मुट्ठी भर कच्चे चावल ले लीजिए, या 250 ग्राम ले लीजिए कच्चे चावल, और वो तो किसी इंसान को दे दीजिए। अगर आप मुट्ठी भर लेती हैं तो आप परिंदों को डाल दें। ये 3 काम। आज के बाद आपने ब्राउन, वाइट, और मैं भूल गया, इसी हफ्ते के दिन आप बोलेंगी सदकों की लाइन लगाई हुई, लेकिन मैं क्या करूं, आपकी कुंडली इस बात की मुतकाज़ी है कि मैं आपको बताऊं। आज हफ्ता है, थोड़ी सी मुट्ठी भर काली माश लें, परिंदों को डाल दें, और यही काम आपने मंगल वाले दिन 90 ग्राम लाल मसूर की दाल लें, अपने हाथ से परिंदों को डाल दें। ज़िंदगी में याद रखिए, जब भी आपकी बॉडी पे ब्लैक, रेड, ब्राउन, वाइट कलर आएगा, टेंशन आपके बढ़ जाएंगे, आपका ऑरा जो है वो नेगेटिविटी को कैप्चर करने लगेगा। ये ना कीजिएगा। अब आपने काम क्या करना है, सबसे आसान, सबसे सहल वजीफ़ा, अव्वल व आखिर दुरूद इब्राहिमी आपने पढ़ना है 5 मरतबा। दरमियान में आप पढ़ें 7 मरतबा सूरह फातिहा, 7 मरतबा सूरह इखलास, 7 मरतबा सूरह नस्र, इज़ा जा नस्रुल्लाह वल फतह व रअयतन नास, अव्वल बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, आसान सूरत है, और 7 मरतबा सूरह कुरैश, लिइलाफ़ कुरैश, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, लिइलाफ़ कुरैश इलाफ़ इमरलत शिताए व सैफ़, वो वाली सूरत 30वें पारे की है। और 1 मरतबा आयतल कुर्सी पढ़े और अपने ऊपर फूंक लें। आपके 50% से ज़्यादा तो प्रॉब्लम इंशाल्लाह वैसे सही हो जाएंगे, लेकिन आपने रेगुलर बेसिस पे पढ़ना है, और मखसूस अय्याम में ना पढ़िएगा। बाकी मेरा अल्लाह करम कर रहा है, और पुरुम्मीद रहें, इंशाअल्लाह ताला 1.5 महीने बाद आपकी ज़िंदगी में एक बेहतरी के इम्कानात पैदा होने लगेंगे। ख़वातीन हज़रात, एक ब्रेक लेता हूँ, ब्रेक के बाद आपकी मज़ीद कॉल्स लेता हूँ। एक दफ़ा फिर खुश आमदीद। ख़वातीन हज़रात, हर शो में आपसे एक ही दरख्वास्त करता हूँ कि बराए मेहरबानी सोशल मीडिया पे मेरा यूट्यूब चैनल जो हुमायूं महबूब एस्ट्रोलॉजी के नाम से, मेरी फेसबुक अब बहाल हो गई, मगर उसकी सबसे बड़ी निशानी है ब्लू टिक। जो वीडियो होगी और उस पर ब्लू टिक लगा हुआ होगा। तीसरा इंस्टाग्राम है, वो भी वेरीफाइड है। बाकी फ्रॉडियों ने मेरे नाम से टिकटॉक, लिंक्डइन और जाली फेसबुक बनाते हैं, उस पर ना जाइएगा, और जिस पे भी मोबाइल नंबर हो उस पर मत जाइएगा। मैं यहाँ के अलावा पीसी होटल कराची में मेरा ऑफिस है, जहाँ मैं मखसूस दिनों में बैठता हूँ, और दोपहर के 2:30 बजे से शाम के 6 सवा 6 तक आप मेरे असिस्टेंट से फॉर प्राइवेट कमर्शियल कंसल्टेशन के लिए अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। मगर एक सबसे ज़रूरी बात है, चाहे आप पाकिस्तान से करें, चाहे आप मुल्क से बाहर से करें,
جب بھی آپ کال کریں آپ کہیں ہمایوں صاحب کو ویڈیو پہ دکھا دیجئے، ویڈیو پہ لائیو دیکھ لیجئے، میں آپ سے سلیکٹ بھی ہو جائے گی، اور یہ سب سے بڑی ریمیڈی ہے، تو اس کا خیال رکھیے گا۔ باقی اللہ کرم کرنے والا ہے، اور وہ بتا رہے ہیں کالز کے رش زیادہ ہے، تو میں پروگرام ختم کرنے کے بعد بھی آپ کی کالز لے لوں گا۔ جی کالر سے بات کرائیے گا۔ ہیلو جی فرمائیے۔ جی سر، السلام علیکم۔ جی فرمائیے۔ جی سر، مجھے اپنے بارے میں کچھ نہیں ہے، رشتے خاتون کے بارے مجھے میں۔ آپ کی آواز میں ربط نظر نہیں آ رہا، ذرا واضح الفاظ بولیے گا، کیا بول رہی ہیں آپ؟ سر مجھے نا اپنے بارے میں کچھ نہیں ہے، رشتے کے بارے میں۔ آپ کو اپنے آپ کو یا تو آپ سگنل آپ کے ڈسٹارٹ ہو رہے ہیں، آپ کے اپنے گھر میں کیا، اس کے بعد لفظ سمجھ میں نہیں آ رہے، پراپر سگنل میں آ جائیں۔ ہلو جی سر، مجھے اپنے بارے میں کچھ نہیں ہے، میرا سال 99 ہے، مہینہ 12 جون۔ 12 جون سال 99۔ 1999۔ جی سر، کتنے بجے؟ دن کو 11 بجے۔ اچھا، اور اور یہ بھی بتائیں کہ اپنی میں ہوگا یا سر؟ میں سب کہاں پیدا ہوئی؟ میں راجن پور کے شہر۔ راجن پور۔ یہ آپ کا ہے؟ جی جی، اب کیا بول رہی تھی، ذرا دوبارہ بولیے گا۔ راجن پور کے شہر۔ وہ تو بول دیے، آپ کیا بول رہی تھی، گھر کی بات کر رہی تھی نا کچھ؟ سر ہاں نہیں سمجھ میں آ رہا، میں ان کو بتا دیتا ہوں جو ان کا ٹائم چل رہا ہے۔ خیر میری سمجھ میں ان کے الفاظ نہیں آ رہے۔ میری ایک درخواست ہوتی ہے جب گفتگو کریں تو بڑی کلیئر اردو بولیں تاکہ کمیونیکیشن پراپر ہو۔ دیکھیں اب یہ جو آپ کا دور چل رہا ہے، 2018 کے جنوری سے یہ شروع ہوا، اس کے بعد سے آپ نے 2021 تک کافی پرابلمز کو فیس کیا، زندگی میں مشکلات آئیں، بہت زیادہ ٹینشن، حالانکہ آپ اس وقت تو چھوٹی ہوں گی، اتنی بھی نہیں، مگر پھر جب یہ آپ کا جو 2023 کے سپٹمبر سے ٹائم چل رہا ہے اور ابھی تک وہ چل رہا ہے، یہ آپ کو زندگی میں جھنجھوڑ کے جا رہا ہے۔ یہ آپ کے لیے سب سے زیادہ جسے کہہ لیں آپ کو زندگی میں آزمائشیں آ رہی ہیں، ہر کام کے اندر، ہیلتھ، ویلتھ، شادی، ہر چیز کے اندر پرابلم آئے گا۔ اب آپ نے ایک کام کرنا ہے، آپ نے ہر منگل کے دن 90 گرام یا مٹھی بھر لال مسور کی دال لیجئے، اپنے ہاتھ سے پرندوں کو ڈال دیں، اور آج ہفتے کا دن ہے تو آپ نے تھوڑا سا باجرہ لینا ہے، اپنے ہاتھ سے اللہ کے نام پہ پرندوں کو ڈال دیجئے۔ آپ کو بہت آسان بتا رہا ہوں، اول و آخر درود ابراہیمی 3 مرتبہ، درمیان میں 100 مرتبہ کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، 100 مرتبہ کلمہ شہادت، 100 مرتبہ یا رحمانو ارحمنی، اور 100 مرتبہ یا حیو یا قیوم برحمتک استغیثو۔ یہ اللہ تعالیٰ کی جو کلام ہے اس کو پڑھیں، انشاءاللہ رب کا حکم ہوا، کرم ہوا میرے پنجتن پاک کے صدقے، تو آپ کی چیزیں بہتر ہونے لگیں گی، اور میری دعا ہے اللہ تعالیٰ آپ کے لیے بہتری کرے، آمین ثم آمین۔ بہت شکریہ خاتون۔ نیکسٹ کالر کو کنیکٹ کیجیے گا۔ ہلو، السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام، فرمائیے گا۔ 18 ستمبر 18 ستمبر 1952 1952 صبح کے 10 سے 10:15 کے درمیان۔ 10 اور 10:15 کے درمیان، ذرا مجھے چیک کرنا پڑے گا۔ اور کہاں پیدا ہوئی ہیں آپ؟ پھٹا، میں نہیں، میرا والد ہے۔ آپ کے والد صاحب ہیں؟ ایک منٹ رک جائیں، ٹائم کا ڈفرنس آ رہا ہے نا، تو مجھے چیک کرنا پڑے گا کہ کتنا فرق ہے۔ ارے آخری ڈگری کی پیدائش ہیں۔ یہ ہماری اس کام میں ٹائم آف برتھ صحیح اور ٹیکنیکلٹیز بہت میٹر کرتی ہیں، ورنہ ویسے بولنا ہو تکے بازیاں تو آدمی 10 کر لے گا۔ میری بہن، اگر یہ آپ کے والد صاحب کا ہے تو ان کی تو ہیلتھ کا بہت بڑا پرابلم ہونا چاہیے۔ ہلو، اس کی ہیلتھ کا نہیں ہے، بزنس میں لاس کر رہا ہے۔ بزنس میں بھی لاس ہوگا، ہیلتھ کا بھی پرابلم ہوگا، یہ دونوں چیزیں نوٹ، اور یہ آج سے نہیں ہو رہا، یہ 2019 کے سپٹمبر کے بعد سے ان کی لائف میں ہو رہا ہے۔
बीच में मामूली सा कह लें, मामूली से इनको ऑक्सीजन मिली थी 23 के अंदर, 24 के अंदर। अभी जो ये टाइम चल रहा है ना, यहाँ एक तो इनको अपने पेट और टांगों का ख्याल रखना है, दोयम इनको कोई चीट करेगा या इनका पैसा खा जाएगा। इनको बोलिएगा, दो काम इनको बोल दीजिएगा, किसी सूरत में इन्होंने नहीं करना। एक तो अगर ये पार्टनरशिप में, सुन रही हैं आप मेरी बात? जी जी मैं सुन रही हूँ। अगर ये पार्टनरशिप में काम कर रहे हैं तो ये फाइनेंशियल कंट्रोल अपने हाथ में रखें। और दोयम, किसी के ऊपर अगर ज़बानी भरोसा करते हुए इन्होंने पैसा दिया तो वो पैसा इनका अल्लाह ना करे ज़ाया होने के पूरे पूरे इम्कान हैं। अब अल्लाह इन पे करम करे, रहम करे। एक काम तो इनको बोलें, आज अभी से ये आज के दिन थोड़ा सा बाजरा लें, परिंदों को डाल दें। और दूसरा इन्होंने पढ़ना है अव्वल व आखिर दरूद इब्राहिमी 21 मरतबा। छोटी सूरत है, कोई बड़ी सूरत नहीं है, सूरह नसर, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इज़ा जा नसरुल्लाह 30वें पारे की, और 21 मरतबा सूरह कौसर और 1 मरतबा आयतल कुर्सी पढ़ें। और कोशिश करें अपनी चीज़ों की रिकवरी इसी मई की 29 तारीख से पहले पहले कर लें, वरना अल्लाह ना करे इनको लॉस होने के इम्कान हैं। बाकी मेरी दुआ है अल्लाह ताला इनको हर बुरी घड़ी से बचाए इंशाअल्लाह मेरे पंजतन पाक के सदक़े आमीन। ख़वातीन और हज़रात, वक्त अपने अख्तिताम की तरफ गामज़न हो चलाए। मैं प्रोग्राम ख़त्म होने के बाद भी आपकी कुछ देर तक कॉल्स ले लूँगा। और बाकी जो मैंने आपसे सोशल मीडिया के लिए दरख्वास्त की है कि मेरा यूट्यूब चैनल है और मेरी फेसबुक जो है वो ब्लू टिक वाली है, वेरीफाइड, और इंस्टाग्राम। मगर आप किसी नंबर पे ना जाइएगा, जो मेरे ऑफिस के नंबर हैं 021-3568-5501, दूसरा नंबर है 021-3568-5021। इन दो नंबरों के अलावा, लैंडलाइन के अलावा किसी मोबाइल नंबर पे ना जाइएगा और वीडियो पे मुझे देखिएगा। कल सुबह 10 बजे आपसे दोबारा इसी जगह पे मुलाकात होगी। थोड़ी देर तक कॉल्स ले लूँगा, फिर यहाँ से साइन ऑफ कर जाऊँगा इंशाअल्लाह, इस दुआ के साथ कि अल्लाह आप पर, मुझ पर, मेरे वतन पाकिस्तान पर, उम्मत मुस्लिमा पर और उसके बाद कुल आलम पर अपना करम करे। मुझे कल सुबह 10 बजे तक के लिए इजाज़त दीजिए। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़, फ़ी अमानिल्लाह।